अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आप सब लोगों को हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाने के बारे में, कुछ पाक सुन्नतों के बारे में बताऊँगी, जो कि हम सब लोगों को अपनी लाइफ में शामिल करनी चाहिए। क्योंकि थोड़ा थोड़ा अगर हम स्टार्ट करेंगे तभी तो हम अपने दीन के करीब होंगे। हमें खाने पीने की चीज़ों से ही स्टार्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि वो कोई हमारे लिए इतनी टफ़ नहीं है। जिस तरीके से हमारे नबी खाना खाते थे, पानी पीते थे, अगर उन छोटी छोटी चीज़ों से ही हम स्टार्ट कर दें तो देखना हमारी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आ जाएंगे और हम अल्लाह के बहुत करीब होते जाएंगे, अपने दीन के बहुत करीब होते जाएंगे। तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खाना लाया जाता था तो आप उसको उस वक्त तक ढाँप कर रखते जब तक उसका जोश ना ख़त्म हो जाता, मतलब उसमें से भाप निकलती है वो ना ख़त्म हो जाती। और फरमाया कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि ठंडे खाने में बरकत है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जब खाना सामने रख दिया जाए तो जूते उतार डालो, इसलिए कि जूते के उतार डालने से कदमों को बहुत आराम मिलता है। तो आपको क्या पता चला कि एक तो हमें गर्म खाना नहीं खाना है, जब वो थोड़ा ठंडा हो जाए उसे तब खाएं। एंड सेकंड, हमें जूते उतार कर ही खाना खाना चाहिए। आजकल शादियों में भी नहीं तो घर पर हम डाइनिंग टेबल पर अपने जूते पहनकर ही खाना खा लिया करते हैं। लेकिन अगर हम छोटी छोटी आदतों को अपने नबी की अपनाएंगे तो देखना हमारी ज़िंदगी में कितनी सुकून आ जाएगा, कितना खैर आ जाएगी। तो इसलिए थोड़े थोड़े से हमें स्टार्ट करना है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने के बाद पानी ना पीते, क्योंकि हज़म के मामले में नुकसानदेह है। जब तक खाना हज़म के करीब ना हो पानी नहीं पीना चाहिए। ये तो आपने साइंस के मुतालिक भी सुना होगा कि आप काफ़ी सारी रील्स में भी लोग आजकल डाल रहे हैं, और ये सच भी है कि खाना खाने के बाद फ़ौरन से पानी नहीं पीना चाहिए। और आप रात का खाना भी खाया करते थे, चाहे खजूर के कुछ दाने ही क्यों ना हों। फरमाया करते थे कि इशा का खाना छोड़ देना बुढ़ापा लाता है। तो आप समझ लें कि रात का खाना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। चाहे हम थोड़ा ही खाएं, लेकिन ज़रूर खाएं। ये नहीं है कि जब हम जिम कर रहे हो, डाइटिंग कर रहे हों, तो हम रात का खाना छोड़ देते हैं। मोस्टली ऐसा कर देते हैं। मेरे अंदर भी कुछ टाइम पहले ये आदत थी, लेकिन जब से मैंने अपनी हदीस की किताब में ये सब कुछ पढ़ा तो मैंने उस चीज़ पे अमल किया और मैंने रात का खाना फिर से चाहे थोड़ा खाया लेकिन स्टार्ट कर दिया। खजूर या रोटी का कोई टुकड़ा किसी पाक जगह पड़ा हो तो उसको साफ करके खा लेते। सुबहान अल्लाह। देखिए मेरे नबी की कितनी प्यारी प्यारी बातें हैं कि मतलब रोटी का टुकड़ा अगर हमसे नीचे गिर जाता है तो हम उसे उठाकर माना हम रख देते हैं, लेकिन उसे कभी खाते नहीं, और वो उसको साफ कर कर खा लेते थे। सोचो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम क्यों नहीं कर सकते ये सब आदतें, हम क्यों नहीं अपना सकते। आप खाना खाते ही सो जाने को मना फरमाते थे, ये दिल में गरानी पैदा करता है। दोपहर के खाने के बाद थोड़ी देर के लिए लेट जाना भी मसनून है। जितना खाना मयस्सर हो उस पर कनात करना, यानी जैसा भी हो, जितना भी मिल जाए उस पर राज़ी रहना, और उसको अल्लाह ताला का फ़ज़ल समझकर खाना चाहिए। यानी कि खाने में नुक्स नहीं निकालने चाहिए कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। अगर हमें कोई खाना पसंद नहीं आ रहा, सब्ज़ी पसंद नहीं आ रही, तो ये नहीं है कि यार तूने कैसा बना लिया। मतलब कोई भी हम अपनी बहनों से भी कह देते हैं, अपनी मम्मा से भी कह देते हैं, मम्मा आपने कैसा खाना बनाया। तो ऐसा नहीं कहना चाहिए। चुपचाप से चाहे कम खाओ, खाना खा लेना चाहिए, लेकिन उसमें कमी नहीं निकालनी चाहिए। हमारे प्यारे नबी की सुन्नत है। और नियत ये रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला के हुक्म के तहत उसकी इबादत पर ताकत हासिल होने के लिए खाता हूँ। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम खाने की रग़बत दिलाया करते और फरमाते थे कि मैदे का 1/3 हिस्सा खाने के लिए और 1/3 पानी के लिए और 1/3 खुद मैदे के लिए छोड़ देना चाहिए।
مطلب ہمیں پیٹ بھر کر جو آج کل لوگ کرتے ہیں کہ بس کھا لو جتنا چاہے. شادیوں میں دیکھتی ہوں لوگوں کو، لوگ پاگلوں کی طرح کھائے جا رہے ہیں 2-2 3 ٹائم، جیسے انہیں دوبارہ کبھی کھانا ہی نہیں ملنا. تو ایسا بالکل نہ کریں. اپنی صحت کا ساتھ کیوں کھلواڑ کر رہے ہو؟ تو ایسا نہیں ہے کہ تمہیں وہ کھانا دوبارہ نہیں ملے گا. کھانا کھاؤ بٹ کم کھاؤ. جتنا تم لوگ کم کھاؤ گے تو وہ ہمارے لیے ہی مفید ہے. ہم کم کھائیں گے زیادہ جئیں گے، اور زیادہ کھائیں گے تو زیادہ بیماریوں میں گریں گے اور جلدی مر جائیں گے. یہ ایک سچائی ہے، اور ہمارے نبی نے بھی اسے فرمایا ہے. پھل و ترکاریوں کا استعمال ان کے مسلی چیزوں کے ساتھ فرمایا کرتے. کسی دوسرے کو کھانا دینا یا کسی سے کھانا لینا ہو تو داہنا ہاتھ استعمال کرنا چاہیے. مطلب اگر ہمیں کسی کو کھانا دینا ہے تو ہمیشہ سیدھے ہاتھ سے، داہنے ہاتھ سے دیں اور اسی ہاتھ سے لیں. کچھ آدمیوں کے ساتھ کھانا برکت کی وجہ ہوتا ہے. مطلب اگر ہم کافی سارے لوگوں کے ساتھ مل کر کھانا کھائیں، اپنی فیملی کے سارے ممبرز کے ساتھ مل کر کھانا کھائیں تو کھانے میں ایک الگ ہی برکت ہوتی ہے. رمضان مبارک کے مہینے میں جب ہم افطار میں سب لوگ ساتھ میں بیٹھ کر افطار کرتے ہیں تو ایک الگ ہی برکت، ایسا لگتا ہے اللہ کی رحمت برس رہی ہے اس ٹائم پر. کیوں؟ کیونکہ ایک تو وہ افطار کا ٹائم ہوتا ہے، وہ تو خیر ٹائم ہی الگ ہے، اور اتنے سارے لوگ جب ہوتے ہیں تو اس کی ایک برکت ہوتی ہے. کھانے میں خوب برکت ہوتی ہے اس میں. تو ہمیں ایسا ضرور کرنا چاہیے اگر ہو سکے تو. کھانے میں جتنے ہاتھ جمع ہوں گے اتنی ہی برکت زیادہ ہوگی. کھانے کے دوران جو چیز دسترخوان یا پیالے میں گر جائے اسے اٹھا کر کھا لینا بھی ثواب ہے. کچھ روایتوں میں آیا ہے کہ اس میں محتاجی، برس اور کوڑ سے حفاظت ہے، اور جو کھاتا ہے اس کی اولاد حماقت سے محفوظ رہتی ہے اور انہیں عافیت دی جاتی ہے. سبحان اللہ، کتنا بڑا اجر ہے صرف اور صرف دسترخوان پہ سے اٹھا کر کھانا. یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم چائے پی رہے ہوتے ہیں، اس میں ہمارا کچھ بریڈ ہوتا ہے، رس ہوتا ہے، یا پھر کچھ بھی بسکٹ کھا رہے ہیں ہم، کبھی کبھی ہم بسکٹ کھاتے ہیں تو اس میں گر جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ اس کو چھوڑ دیں، اس کو پھینک دیں، اس کو آپ اسپون سے کھا لیں، بٹ کھا لیں، اسے ضائع نہ جانا دیں، اسے شیطان کے لیے نہ چھوڑیں. حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کی جاتی ہے کہ فرمایا کہ جو دسترخوان پر گری ہوئی چیز اٹھا کر کھاتا ہے اس کی اولاد حسین و جمیل پیدا ہوتی ہے اور اس سے محتاجی دور کی جاتی ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچا لہسن کھانے سے منع فرمایا ہے، مگر جب کہ اسے پکا لیا جائے تو اس کا کھانا درست ہے. کھانے کی مجلس میں جو آدمی بزرگ اور بڑا ہو اسے کھانا پہلے شروع کرانا چاہیے. کھانا کھاتے ہوئے کھانے کی چیز یا لقمہ نیچے گر جائے تو اس کے اٹھا کر صاف کر کر کھا لینا چاہیے. شیطان کے لیے نہ چھوڑیں. کھانے کے درمیان کوئی آدمی آ جائے تو اس سے کھانے کے لیے پوچھ لینا چاہیے. دسترخوان پہلے اٹھا لیا جائے، اس کے بعد کھانے والے اٹھیں. یعنی کہ جب کھانا کھا لیا جائے تو اس کے بعد پہلے دسترخوان کو اٹھائیں، اس کے بعد کھانا میں جتنے بھی لوگ کھانا کھا رہے تھے انہیں اٹھائے. تو آپ ان ساری باتوں کو دھیان میں رکھ کر اپنی لائف کو سپینڈ کریں، اپنے کھانا کو کھائیں. جتنا ہو سکے ہم اپنے نبی کی سنتوں پر چل سکیں تو ہمیں چل لینا چاہیے، کیونکہ فائدہ اس میں ہمارا ہی ہے، کسی کا کچھ نہیں ہے، اور ہمیں ثواب بھی الگ ملے گا. ہم کھانا بھی کھائیں گے اور ساتھ میں ہمیں ثواب بھی ملے گا، کتنی ساری نیکیاں لکھی جائیں گی. تو ہمارا اللہ تو ہے بہت مہربان، وہ تو ہمیں اتنی چیزوں پر ہمیں بخشنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، مگر ہم بے وقوف اس چیز کا فائدہ ہی نہیں اٹھا پاتے. تو پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ کیا پتہ کس کی کب عادت ہماری ویڈیو دیکھ کر ہی بدل جائے. تو زیادہ سے زیادہ سے شیئر کریں. جزاک اللہ خیر.